बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यही दुआ और उम्मीद आप जहाँ कहीं हैं बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। मॉर्निंग विद फरा में खुश आमदीद कहूँगी। हम जब बहुत सारे काम करना चाहते हैं, किसान जैसे एक फसल उगाना चाहता है तो पहले उसके लिए ज़मीन हमवार करता है, हल चलाता है, उसे नरम करता है और फ़ज़ा साजगार करता है ताकि वो बीज जो उसके अंदर बोने जा रहा है, ज़मीन उसकी नशोनुमा करने में ज़्यादा से ज़्यादा मददगार हो सके और उसको ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे हालात और ऐसे साजगार माहौल मिल सके जिसमें वो पनप सके और एक अच्छी फसल, एक अच्छी पैदावार दे सके। यही हाल हमारा भी है। हम अमाल की बुनियाद, अमाल जिस ज़मीन में बोते हैं, अगर वो ज़मीन तैयार ना हो तो फिर हमारे बहुत सारे अमाल जो हैं उस हद तक फ़ायदेमंद नहीं रहते जिस हद तक कि हम उम्मीद कर रहे होते हैं या हम चाह रहे होते हैं। इसलिए ज़मीन का तैयार होना बहुत ज़रूरी है और ज़मीन तैयार होती है अक़ीदे से। अगर हमारा अक़ीदा मज़बूत है, तौहीद पर ईमान है और तवक्ल है अगर अल्लाह ताला पर, तो फिर कोई भी अमल जो है हमारा वो वेल डायरेक्टेड होगा, वेल प्लान्ड होगा और ना सिर्फ वेल डायरेक्टेड एंड वेल प्लान्ड होगा बल्कि उसका समर और उसका जो अजर है वो भी हमें ज़्यादा बेहतर और दुगना हो जाएगा। इससे कि नीयत जो कि उसके पीछे मुहर्रक होगी, जो उसके पीछे कार फरमा होगी, जब वो सच्ची होगी और जब वो साफ़ होगी और जब वो बिल्कुल ठीक होगी तो फिर ज़ाहिरी बात है उसका हमें अजर क्यों नहीं मिलेगा। तवक्ल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए कि हम बहुत लैक करते हैं। हमें समझते हैं कि तवक्ल ये है कि हम कुछ ना करें, हाथ पे हाथ रख के बैठे रहें और अल्लाह ताला से ये उम्मीद रखें कि वो हमें सब कुछ दे। ये तवक्ल वही है जो बनी इसराइल का तवक्ल था। अगर उनके इस बात को आप तवक्ल कह सकते हैं तो इस तरह का तवक्ल तो बहुत सारी उम्मतों ने पहले भी किया। तवक्ल ये नहीं है, तवक्ल ये है कि हम ये चाहें कि अल्लाह ताला ने हमें जो सलाहियतें दी हैं हम उनका भरपूर इस्तेमाल करें और उसके बाद उसका जो नतीजा निकलता है वो उस ज़ात बारी ताला पर छोड़ें कि जो भी नतीजा निकलेगा उसी में मसलहत और उसी में बेहतरी है। ये जो मसलहत और बेहतरी है ना, हम जितने मर्जी अपने इल्म, शऊर, इदराक, आगही पे इतराते फिरें, गुमान करते फिरें, जितना मर्जी इन पे नाज करते फिरें, हमें कभी भी इसका इल्म नहीं हो सकता कि एक इंसान के लिए क्या बेहतर है और क्या बेहतर नहीं है। ये सिर्फ वही ज़ात जानती है कि वो हमें किस रास्ते पे चला रहा है और उस रास्ते का नतीजा क्या निकलने वाला है और आगे आने वाले जो हालात वाक़यात हैं क्या हम उन्हें उठाने के काबिल हैं या नहीं। इसलिए बहुत सारी ऐसी ख्वाहिशात जो हमारे दिल में होती हैं, बाज़ औक़ात हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं होती, उनसे हमें रोक दिया जाता है, उनके हुसूल से हमें रोक दिया जाता है। तो उसमें नाउमीदी और मायूसी नहीं होनी चाहिए। अच्छा, तवक्ल की जब बात होती है ना तो मेरे जहन में एक वाक़या आ रहा है बहुत ही खूबसूरत सा। हज़रत सहल बिन अब्दुल्ला तस्तरी फरमाते हैं कि जब उनके यहाँ बेटा पैदा हुआ तो उनकी बेटी की जो वालदा यानी उनकी बेगम साहिबा की ये आदत थी कि जब बच्चा उनसे कुछ भी मांगता था, भले वो खाने की कोई चीज़ थी, भले वो दूध था, भले वो कोई चीज़ थी, तो वालदा उससे कहती थी कि बेटे अल्लाह ताला से मांगो, अल्लाह देते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता बच्चे के अंदर ये शऊर और ये आदत पुख्ता होती चलेगी कि उसने अपनी छोटी से छोटी हाजत के लिए वालदा को या वालिद को कहना छोड़ दिया और वो जो भी चीज़ चाहिए होती थी उसके लिए वो वालदा की नसीहत को पेश नज़र रखते हुए वो अल्लाह ताला से उसकी दरख्वास्त करता था और फिर वालदा इस तरह से उसे वो चीज़ दे देती थी कि उसे इल्म ना हो कि ये वालदा ने दिया है। और आहिस्ता आहिस्ता जब ये आदत पुख्ता होगी और बिल्कुल उस बच्चे को यकीन कामिल हो गया कि अल्लाह ताला से जो मांगा जाए वो मिलता है। एक दिन वालदा घर पे मौजूद नहीं थी, बच्चा हस्बे मामूल वापस आया किसी जगह से और उसने जाकर जिस तरह से उसे उसकी वालदा ने बताया था सजदा किया और खाने के लिए मांगा। खाना हाजिर हो गया। जब खाना उसने खा लिया और वालदा वापस आई, उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा बेटे ये खाना आपने कहाँ से लिया है? तो उसने कहा जहाँ से रोज़ाना आता है वहीं से आया। सो दिस इज़ तवक्ल कि जब आपके अंदर स्ट्रेंथ इतनी बढ़ जाती है, जब आपके अंदर ताकत इतनी बढ़ जाती है यकीन करने की, तो फिर आपके लिए तमाम मुश्किलात आसान होती चली जाती हैं और गैब से भी वसीले जो हैं वो मैसर आना शुरू हो जाते हैं। आगे चलेंगे इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए प्रोफेसर हबीबुर रहमान साहब की तरफ कुरान फहमी में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है, दुआएं हैं आपकी। आपने अभी गुफ्तगू का आगाज़ जिस जुमले से किया वो ये था कि जब तक ज़मीन हमवार न की जाए उस वक्त तक बीज सही तौर पर फसल नहीं देता। और आज का मौजू कुछ इसी अंदाज का है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में इंसानों की हिदायत के लिए जो सिलसिला कायम किया तो इब्तिदा ही में कुछ ऐसे अहकाम नाजिल नहीं कर दिए कि ये करो और ये ना करो, ये हलाल है और ये हराम है, बल्कि उसके लिए ज़मीन को हमवार किया। और ज़मीन को हमवार करने का सबसे खूबसूरत तरीक़ा जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इख्तियार किया, क्योंकि वो तो अलीम व ख़बीर ज़ात है, उसे पता है कि किस तरीक़े से कौन सी चीज़ बनानी चाहिए। तो इंसानियत की फ़सल को बेहतरीन अंदाज में उगाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्म का दरवाज़ा जो है वो खोला।
اور انسان سے کہا کہ سب سے پہلے وہ علم اور آگہی اس کی طرف قدم بڑھائے، اور اس کے لیے خود اللہ رب العزت نے انسان کو تخلیق کے ساتھ ہی کچھ ایسی صلاحیتیں عطا کر دی تھیں جس میں اس کی سماعت، اس کی بصارت اور اس کا دل، اس کا ذکر اللہ رب العزت نے سورہ سجدہ آیت نمبر 9 میں کیا۔ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ کہ اسی اللہ نے تمہارے لیے سماعت اور بصارت یعنی دیکھنے اور سننے کی قوت تمہیں عطا کی ہے، اور دل جس سے سمجھنے کا کام لیا جاتا ہے، یہ اس لیے دیا ہے تاکہ تم لوگ اس کی بنیاد پر عقل حاصل کرو اور علم کے دروازے کو تم کھولو۔ اسی بات کو مزید اللہ رب العزت بیان کرتے ہیں سورہ البلد آیت نمبر 9 میں، أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ کیا ہم نے اس انسان کی آنکھیں نہیں بنائیں تاکہ یہ اس سے کچھ دیکھ سکے اور عبرت حاصل کر سکے، نصیحت حاصل کر سکے، اور اس کو زبان عطا کی ہے، ہونٹ عطا کیے ہیں تاکہ ان کا استعمال کرے، اور وہ علم جو کسی تجربے کی بنیاد پر اس نے حاصل کیا ہے وہ زبان کے ذریعے سے دوسرے افراد تک پہنچائے۔ آپ دیکھیے کہ زمین کی تیاری کے حوالے سے اللہ رب العزت نے جو طریقہ اختیار کیا، سب سے پہلی آیات کون سی تھی؟ سب سے پہلی آیات جو ہے وہ توحید اور رسالت کے حوالے سے براہ راست نہیں تھی، بلکہ سب سے پہلی آیات جو تھی وہ اقرأ بسم ربک الذی خلق کی صورت میں تھی، اور اقرأ بسم ربک الذی خلق کی صورت میں جو آیات نازل ہوئیں اس میں بہت ہی ابتدائی قسم کے ایسے پہلوؤں کو اجاگر کر دیا گیا کہ بہت ساری الجھنیں خود بخود دور ہو جاتی ہیں۔ یہ ایک عام معمول کی بات ہے کہ جب بھی کوئی جملہ کہا جاتا ہے تو جب تک پورا جملہ نہ پڑھا جائے اس وقت تک اس کا معنی متعین نہیں کیا جا سکتا، درمیان میں کہیں فل سٹاپ نہیں لگایا جا سکتا۔ یہاں پر بھی اگر آپ قرآن کی اس پہلی آیت پر غور کریں تو اللہ نے کہا کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اقرأ کے بعد فل سٹاپ لگا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ نے کہا پڑھو، جو بھی آتا ہے پڑھو اور جو جی میں آئے اور جو بھی ملے، جبکہ اللہ نے تو کہا ہے کہ اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے تخلیق کیا ہے۔ یعنی ایک تو تخلیق کا عمل اس کا انداز ہوتا ہے، اور جس علم کے ساتھ رب کا تصور آ جائے تو خود بخود توحید کا تصور بھی اس میں واضح ہو جاتا ہے۔ یعنی ہر وہ علم جو انسان کو رب کی طرف لے جانے والا ہو، اور ہر وہ علم جس کے ذریعے سے رب کی پہچان ہوتی ہو، اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں در حقیقت اس کا ذکر کیا۔ اس لیے اقرأ بسم ربک الذی خلق، اس میں عقیدہ بھی ہے، اس میں توحید بھی ہے، اس میں علم کا در کھولنے کا عمل بھی ہے۔ اور اس سے اگلی آیت جو ہے یہ تو عجیب و غریب قسم کی آیت ہے، اس اعتبار سے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی اس سے کئی صدیوں بعد تک دنیا میں الٹرا ساؤنڈ اس طرح کی مشینوں کا گمان تک نہیں تھا کہ انسان کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں اور کس کس طریقے سے پنپتی ہیں اور تخلیق کا عمل کس طریقے سے آگے بڑھتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اگلی ہی آیت میں یہ بات اس موقع پہ کہی کہ جب اس طرح کا کوئی اندازہ نہیں تھا کہ خلق الانسان من علق، کہ اس نے علق کے ذریعے سے انسان کو تخلیق کیا۔ اب علق کی تحقیق میں لوگوں نے صدیاں بتا دی ہیں اور تب کہیں جا کر اسے پتہ چلا ہے کہ علق کیا چیز ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے کام میں حکمت پائی جاتی ہے۔ ایسا نہیں کہ وہ کام کر لیتا ہے اور بعد میں سوچتا ہے کہ چلے اس کو کیسے ترتیب دے دیں۔ اس کے ہر کام میں اس میں پہلے آنا یا بعد میں آنا، اس کی ترتیب، اس کی تنظیم ایسی خوبصورت ہوتی ہے کہ کہیں پر بھی آپ کو جھول دکھائی نہیں دیتا۔ در حقیقت پہلی دو آیتوں میں اللہ کا مقصد یہ تھا کہ پہلی آیت میں انسان کا عقیدہ اور اس کا طرز فکر درست ہو جاتا ہے، اور دوسری آیت میں وہ عالم مادہ کہ جس میں وہ رہ رہا ہے اس کے اندر پھیل کر انسان کس طرح علم حاصل کر سکتا ہے، اس کا دروازہ کھولا گیا ہے کہ تم نے اسی دنیا میں رہنا ہے، اور اسی دنیا میں رہ کر یہاں موجود مختلف جو چیزیں ہیں انہی کو اپنے استعمال میں لانا ہے، اور اس کے اندر تحقیق اور بحث کرتے ہوئے اور ریسرچ کرتے ہوئے تم نے اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کو تلاش کرنا ہے۔ اور پھر ایک اگلی آیت اس سے خوبصورت بیان کر دی گئی کہ دیکھو علم اور تحقیق میں جہاں بھی بڑھو بہت کو تم پالو گے، لیکن یہ یاد رکھو کہ تمہارا رب جو ہے ساری عزتوں کا مالک وہی ہے۔ اقرأ، پڑھو، بہت پڑھو، جتنا علم جتنی دانش حاصل کر سکتے ہو کرو، لیکن تمہارا رب جو ہے سب عزتوں کا مالک وہی ہے۔